नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बुतू वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। अतीउल्लाह व रसूलहु वला तनाज़अू फ़तफ़शलू व तज़हब रिहुकुम वस्बिरू इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। वला तकूनू कल्लज़ीना खरजू मिन दियारिहिम बतरन व रियाअ अन्नास। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल में पूरी दुनिया के मुसलमान एक करब और मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं। इस मुश्किल सूरत हाल से निकलने के लिए कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ रहनुमा उसूल बयान फरमाया है। इन उसूलों पर कारबंद रहकर पूरी दुनिया में हम अपनी खोई हुई ताकत को दोबारा हासिल कर सकते हैं और पूरी दुनिया में कामयाब व कामरान हो सकते हैं। उन उसूलों में सबसे पहला उसूल, अगरचे इन आयात मुबारक का ताल्लुक़ बराह रास्त जिहाद के साथ है, लेकिन अगर कोई मुसलमान सियासी मुश्किलात से गुज़र रहा है या इक़्तिसादी मुश्किलात से गुज़र रहा है, या उन सब के लिए यकसान मुफीद हैं। इन उसूलों को फॉलो करते हुए हम जिहादी मैदान में भी आगे बढ़ सकते हैं, इक़्तिसादी मैदान में भी कामयाबी समेट सकते हैं और सियासी मैदान में भी सुरखरू हो सकते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बुतू। पहला उसूल कुरान ने बयान किया, ए ईमान वालो, इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बुतू, जब तुम्हारा मुकाबला किसी दुश्मन गुरोह से हो जाए तो फ़स्बुतू, तुम साबित कदम रहो। मुश्किलात आएंगी, कुर्बानी देनी पड़ेगी, मुश्किलात ज़रूर आएंगी, साबित कदम रहो, अपनी मिशन और काज पर डटे रहो। वज़्कुरुल्लाह कसीरन, फिर साबित कदम रहने के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला से अपना ताल्लुक़ मज़बूत रखो। अल्लाह का ज़िक्र कसरत से किया करो, अल्लाह तबारक व तआला को ज़्यादा से ज़्यादा याद किया करो। लअल्लकुम तुफ़्लिहून, तुम कामयाब हो जाओगे। तो ये दो उसूल। फिर तीसरा उसूल बयान फरमाया, अतीउल्लाह व रसूलहु, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। यानी अल्लाह के बताए हुए अहकामात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े पर अंजाम दो। ये तीसरा उसूल है। चौथा उसूल बयान फरमाया, वला तनाज़अू फ़तफ़शलू व तज़हब रिहुकुम, कि तुम आपस में एक दूसरे की मुखालिफत ना किया करो, एक दूसरे के साथ तनाज़ा ना करो। फ़तफ़शलू, अगर तुम एक दूसरे की बेजा मुखालिफत करोगे, एक दूसरे के साथ तनाज़ा करोगे, फ़तफ़शलू, नतीजा ये होगा कि तुम कम हिम्मत हो जाओगे। व तज़हब रिहुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, तुम्हारी हैबत, तुम्हारी वक़्त दुश्मनों के मुकाबले में नहीं रहेगी, उनके सामने तुम्हारी कोई हैसियत नहीं रहेगी। यही अलमिया है। इस वक़्त पूरी दुनिया के मुसलमान आपस में भी लड़ रहे हैं और दुश्मन भी उनको मार रहा है। यही इसी वजह से कि कुरान करीम के इस उसूल को छोड़ने की वजह से पूरी दुनिया के मुसलमान इस वक्त मार खा रहे हैं, जलील हो रहे हैं, ख्वार हो रहे हैं, आपस में इख्तिलाफ की वजह से। ये तो आपस में एक दूसरे के साथ कोई लिसानी तासुब की बुनियाद पे लड़ रहा है,
کوئی قومی تعصب کی بنیاد پہ لڑ رہا ہے، کوئی ملکی تعصب کی بنیاد پہ لڑ رہا ہے، کوئی پارٹی بیس پہ آپس میں لڑائی ہو رہی ہے۔ لہٰذا ان لڑائیوں کی وجہ سے، بے مقصد بے نتیجہ لڑائیوں کی وجہ سے ہم دنیا میں خوار ہو رہے ہیں، ذلیل ہو رہے ہیں۔ جب دشمن نے دیکھا یہ تو آپس میں لڑ رہے ہیں تو اوپر سے دشمن نے بھی مارنا شروع کر دیا۔ یہاں پوری دنیا کی صورتحال ہمارے سامنے ہے، پوری دنیا میں مسلمان ذلیل اور خوار ہو رہے ہیں۔ تو قرآن کریم کی اس اصول کو چھوڑنے کی وجہ سے، آپس میں لڑنے کی وجہ سے پوری دنیا میں مسلمان ذلیل ہو رہے ہیں۔ فرمایا پھر وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ۔ اگر کوئی مشکل پیش آ جائے، دشمن کے ساتھ مقابلہ ہو یا اقتصادی پرابلمز ہو یا سیاسی پرابلمز ہوں، وَاصْبِرُوا، تم صبر سے کام لو، حالات کا مقابلہ کرو، صبر کرو۔ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، اللہ رب کائنات صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر کرنے والے بالآخر کامیاب ہوں گے۔ جو آدمی صبر نہیں کرتا، جو آدمی قربانی دینے کی، اس کے اندر قربانی دینے کی صلاحیت نہیں ہے، تو وہ کامیاب کبھی نہیں ہو سکتا۔ جو آدمی صبر سے کام لیتا ہے، جو ہمت حوصلہ سے کام لیتا ہے اور قربانی دیتا ہے، وہ ضرور کامیاب ہوتا ہے۔ پھر فرمایا کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو نکلے اپنے گھروں سے بطرن، اتراتے ہوئے، تکبر کرتے ہوئے، وریا الناس، لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ تمہارا جو بھی کام ہو وہ اخلاص کے ساتھ ہو، اللہ کے رضا کے لیے ہو اور اللہ کی خوشنودی کی خاطر ہو، تمہاری قربانی اللہ کی خوشنودی کی خاطر ہو تو، اور اخلاص کے ساتھ ہو تو ضرور تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ لہٰذا تمہارا کوئی بھی کام ہو وہ اخلاص سے خالی نہ ہو، مخلصانہ طور پر آپ کوئی کام کریں۔ تو قرآن مقدس میں یہ چند اصول بیان فرمایا، ان پر عمل پیرا ہو کر آج بھی ہم دنیا پہ غالب آ سکتے ہیں، آج بھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو پہلا اصول قرآن نے بیان کیا کہ فَاثْبُتُوا، ثابت قدم رہو۔ دوسرا اصول بیان فرمایا کہ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، اللہ کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ تیسرا اصول بیان فرمایا کہ وَلَا أَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور رسول کی اطاعت کرو۔ چوتھا اصول بیان فرمایا کہ وَلَا تَنَازَعُوا، اور آپس میں ایک دوسرے کی مخالفت اور تنازع، ایک دوسرے کے ساتھ تنازع نہ کرو۔ اور پھر فرمایا کہ تم صبر کرو، اور پھر فرمایا کہ تمہارا ہر کام اخلاص کی بنیاد پر ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوشنودی کی خاطر ہو، تو تم دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ کہا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔